बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन इकराम, खिदमत खल्क वो जज्बा है जो इंसान के दिल में अल्लाह पाक की तरफ से उतरता है। इंसान के अंदर ऐसे पैशन डेवलप होते हैं, इंसान को एहसास होता है कि ह्यूमैनिटी के मकासद क्या हैं और अल्लाह पाक ने इंसान की तहलीक जो की है इसके बेसिक पर्पसेस क्या हैं। तो इसलिए मैं समझती हूँ कि खिदमत खल्क एक ऐसा जज्बा है जो अल्लाह पाक की तरफ से गॉड गिफ्टेड है और हर इंसान डिजर्व नहीं करता कि हम उसको इसका लेबल दें, क्योंकि इंसान जो होता है वही इंसानियत की कदर करता है, वही इंसानियत की इज्जत करता है। आज हम मौजूद हैं NH70 नगरियावाला में और आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करवाते हैं जिनका खानदानी बैकग्राउंड जो है डेरेदारी, समाजी और सियासत से मुंसलिक है। उनके दादा चौधरी कदरदाद जो हैं बहुत बड़े इलाके की समाजी और मुमताज़ शख्सियत थे। उन्होंने अपने इलाके में बहुत समाजी काम किए, जितनी उनकी इस्तात थी, जितना उनका वक्त था उन्होंने अपने इलाके को दिया। इसी तरह उनके फादर चौधरी गुलाम रसूल जो हैं वो एक स्कूल टीचर भी थे। एजुकेशन को भी उन्होंने प्रमोट किया, एजुकेशन में लोगों की जिंदगियों में चेंज और तब्दीली लाने की कोशिश की और साथ ही साथ सियासी और समाजी खिदमत भी पेश की। और उनके चचा चौधरी गुलाम मोहम्मद जो हैं वो सबसे पहले काउंसलर रहे, फिर चेयरमैन रहे, फिर जिला के मेंबर रहे और फिर मरकज के चेयरमैन रहे, यानी मरकज कुंजा के चेयरमैन रहे। और इस तरह से आपने अपने इलाके में समाजी और सियासी खिदमत पेश की हैं। आज जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं और कमर ज़मान कायरा साहब के बहुत करीबी साथी भी हैं, चौधरी जफर इकबाल नागरियावाला। इन्होंने अपनी जिंदगी के बहुत साल जो हैं वो अमेरिका में गुजारे। बहुत छोटी सी एज में, टीनेजर्स थे जब ये बाहर चले गए और अपनी खिदमत बैरून मुल्क में पेश की और बहुत तगद्दो की, बहुत हार्ड वर्क किया और अपने मुल्क में आज माशाल्लाह से मुकीम है और अपने इलाके में वो कर गुजरने का इनका इरादा है जो आज तक किसी ने नहीं किया। आइए आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। थैंक यू जी फॉर कमिंग ओवर हियर। आपका आने का बहुत बहुत शुक्रिया और आप मेरे ख्याल लोगों को पहुँचाएंगे। जी जी इंशाल्लाह आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस किस्म के इवेंट इंटरव्यू होने चाहिए ताकि दूसरे बंदों को कर्ज हो के हमने ये करना है। जी बेशक, माशाल्लाह, थैंक यू सो मच सर। सर सबसे पहला मेरा आपसे सवाल ये है कि जैसा कि मैंने अभी आपके इंट्रोडक्शन में बताया और ऑफ द रिकॉर्ड भी हमारी डिस्कशन हो रही थी कि आप टीनेजर थे तो आप अमेरिका चले गए। आप मुझे ये बताइए कि बहुत छोटी सी एज में बाहर जाना और किसी गैर मुल्क में रहना और मुश्किलात फेस करना, आपने कैसा वक्त गुजारा? मैं एक्चुअली जब टीनेज था वो अरब कंट्री में गया था। जी जी। तो बहुत मेहनत की है, मजदूरी की है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने करम किया है कि सक्सेस हुए हैं। तो मैं एक पेट्रोलियम कंपनी में काम करता था, फिर उससे अमेरिका चला गया। मैं 88 में गया था तो काम करता रहा। अब एज काफ़ी हो गई है, रिटायरमेंट हो गई थी, तो मैंने सोचा चलो अपने मुल्क जाकर, क्योंकि हमारा मुल्क जो है दुनिया का सबसे बेहतरीन मुल्क है माशाल्लाह। बेशक इसमें कुछ मैंने दुनिया के बहुत मुल्क फिरे हैं जी, विजिट भी किए हैं, काम भी किया है जॉब के सिचुएशन में भी, लेकिन इस मुल्क जैसा मुल्क नहीं है। लेकिन सिर्फ एक कमी है जो हम लोग जो हैं वो मेहनत करते हैं लेकिन पॉजिटिव सोचते नहीं है। अवेयरनेस की कमी है। दूसरे लफ्जों में ये कह लें कि अवेयरनेस की कमी है। सही। तो अल्लाह करे हम सब एक हो के साथ मिल के सबके लिए अच्छा सोचें, अच्छा काम करें तो इंशाल्लाह हमारा मुल्क बहुत तरक्की कर सकता है। इंशाल्लाह सर। मैं जब आया हूँ इधर जी, मैं रिटायरमेंट के बाद इधर 2 हफ्ते ही गुजरे थे तो कुछ लोग गाँव के मेरे पास आए। उन्होंने कहा कि जी हमारे गाँव के जो जनाजा गया है उसमें हम जनाजा पढ़ने गए हैं, कोई अच्छा उधर कुछ भी नहीं था, गम था, ये था। तो आप लोग बैकग्राउंड आपकी जो है समाजी है माशाल्लाह से, बेशक कुछ भी नहीं कर रहे। तो मैंने कहा जी इंशाल्लाह मैं कोशिश करता हूँ। मैं तो उससे हमने एक वेलफेयर सोसाइटी बनाई जी, जो इंशाल्लाह के फजल व करम से, अल्लाह की मदद से बहुत अच्छा काम कर रहे हैं लड़के जी। सोसाइटी हमारी बहुत अच्छा काम कर रही है। सर आपने इस सोसाइटी के लिए किस तरह से लोगों को मोटिवेट किया और किस तरह से आपने इसके लिए, सबसे डिफिकल्ट होता है सर इसके लिए जो है अमाउंट जमा करना, और आपने खुद से कितना कंट्रीब्यूट किया और बाकी लोगों को आपने किस तरह से प्रिपेयर किया? मैंने भी
جی اب الحمدللہ اپنی حیثیت کے مطابق کیا ہے، لوگ بھی کرتے ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں جی، تعاون کرتے ہیں. میں اصل میں بگننگ میں تو ہم گھر گھر جاتے تھے جی کہ ہماری ساتھ دیں جی، ہمارا یہ کام ہے، یہ کرنا ہے. تو پھر باہر کے لوگ، جو لوگ باہر ہیں ہمارے گاؤں کے، ان کو بھی رابطہ کرتے ہیں جی، ہمارے یہ پروجیکٹ ہیں ان میں ہماری مدد کریں. تو الحمدللہ سب تعاون کرتے ہیں، ان کے تعاون کی وجہ سے ہی کام ہوتا ہے جی. ماشاء اللہ، بے شک صحیح کہا آپ نے. اچھا سر، آپ کے ساتھ کتنے لوگ جو ہیں آپ کی ٹیم کا حصہ ہیں، اور سب سے ایکٹیو ورکر کون ہے جو ہر وقت آپ کے ساتھ ہے اور آپ کے اس سماجی ورک میں آپ کے ساتھ ساتھ ہے؟ جی ان دا بگننگ جس سے شروع کیا تھا تو اس وقت ایک ہمارے کمیٹی کے ممبر تھے سجاد صاحب، وہ چلے گئے ہیں باہر جی. وہ اور میں، ایک اکبر صاحب ہیں، ہم سب مل کے ہر گھر میں گئے ہیں، ہر گھر کو اویئرنیس دی ہے کہ یہ کرنا ہے. تو سب بھی اپنی اپنی جگہ سب اچھا کام کر رہے ہیں. میں کہوں کہ ایک کو کہوں کہ وہ نہیں، سب مل کے ہمیشہ ٹیم ورک ہوتا ہے جی. ٹیم ورک نہ ہو تو پھر کام نہیں ہوتا. بالکل صحیح کہا. تو الحمدللہ ہم نے یہ جنازہ گاہ کو مکمل کیا جی. تقریباً 22 لاکھ روپیہ ہم نے اس پہ خرچ کیا ہے ماشاءاللہ. تو ایک سال 2 مہینے 3 مہینے ہوئے ہیں اس میں. ہم نے یہ جنازہ گاہ کا 22 لاکھ کا کام اس ویلفیئر سوسائٹی ناگراں والا ویلفیئر سوسائٹی نے کیا، میں نے نہیں کیا. بے شک ماشاءاللہ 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 سر صحیح. تو جنازے گاہ مکمل ہو گیا تقریباً، اور اس کے بعد پھر ہمارا یونین کونسل کا ٹاسک تھا. ہماری یونین کونسل ختم ہو چکی تھی، یعنی اس کی اپیل کی ڈیٹ بھی گزر چکی تھی. تو لوگوں نے کہا کہ یہ ہونا چاہیے، میں نے کہا بالکل ہونا چاہیے. اور انشاءاللہ ہم نے کوشش کی، ڈی سی صاحب کو ملے، سب ملے. پھر مونس لائی صاحب سے بھی فون کروایا تو اللہ نے کہا تو ہمارا یو سی واپس آ گئی ہے. تو بلڈنگ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت بنائی ہے، ہماری کسی نے مدد نہیں کی ہے. یہ میں کہوں کسی سیاسی نے یا کسی گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا. میں نے ڈاکٹر صاحب کو کہا تھا کہ، اور جو خرم ڈاکٹر صاحب جو ڈی سی تھے پہلے، ان کو کہا تو انہوں نے کہا ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے، اگر تم بنا لیتے ہو اپنا بلڈنگ تو میں یو سی واپس کر دوں گا. تو الحمدللہ گاؤں کے لوگوں نے پیسے دیے ہیں تو بلڈنگ بن گئی ہے. یو سی بھی انہوں نے دوسرے اپنے اے سی صاحب آئے ہیں، ڈی سی صاحب آئے ہیں، انہوں نے مہربانی کی ہے. تو ہو گیا جی کام ہمارا جی الحمدللہ. آفس بن گیا، بندے آتے ہیں، آپ بڑے خوش ہیں جی. واپس آ گیا جی. پہلے ہمیں بہت تکلیف ہوتی تھی. تو اس کے بعد پھر ایک بزرگ تھے جی ہمارے گاؤں کے نمبردار اقبال صاحب، انہوں نے مجھے کہا کہ یار تم یہ کام کر رہے ہو تو اگر ہو سکے تو پانی کا کوئی بندوبست کریں، کیونکہ ہمارے گاؤں میں ہیپاٹائٹس سی کے بہت مریض ہیں، جن میں میری اپنی ایم ڈی ایج فیملی جو ہے اس کے کافی لوگ اس کی وجہ سے پاس اوے ہو گئے ہیں. تو ان کے کہنے پہ پھر میں نے کوشش کی الحمدللہ. کچھ دوست تھے اسلام آباد میں، ان سے رابطہ کیا، 2-3 دفعہ گیا. تو انہوں نے مہربانی کی، مسلم ہینڈ والے جو ہیں ان کے پاس ہم گئے، انہوں نے ہمارا یہ پلانٹ منظور کروا دیا ماشاءاللہ. انہوں نے کہا جی آپ کیا اس میں کریں گے؟ ہم نے کہا ہم جی آپ کو بور بھی کروا دیں گے اور بلڈنگ بھی بنا دیں گے، اس کے لیے کمرہ وغیرہ جو بھی ٹوٹیاں لگانی ہیں وہ سب کر دیں گے. تو ہم نے کر دیا الحمدللہ. آج وہ آئے تھے جی وزٹ کرنے، انہوں نے دیکھا، انہوں نے بہت اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا یہ مثالی آپ نے کام کر دیا. ہم تو ادھر سے دیکھ رہے تھے کہ ایسے جیسے آپ نے پلازا کھڑا کر دیا، ورنہ ایک چھوٹا سا کمرہ بنا کے دیتے ہیں تو کہتے ہیں یہ کر لیں جی. تو الحمدللہ وہ بہت خوش تھے ماشاءاللہ. اسی سنا میں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی ہم ایک اور آپ کو بور کہیں کروا کے دیتے ہیں جہاں ضرورت ہو لوگوں کی. تو میں نے کمیٹی کے لوگوں سے کافی پوچھا، پھر انہوں نے مشورہ دیا کہ چپوڑی یا کھونن گھر بھی ہے جی ہمارے پاس، ہمارے یونین کونسل کا کام ادھر لڑکوں کا اور لڑکیوں کا اسکول ہے، ساتھ دربار ہے جی، ادھر کروا دیں. تو پھر ان کو میں نے کہا ہے ادھر کروا دیں. آج وہ گئے تھے جی، وہ جگہ دیکھ کے آئے، سامان انہوں نے لا دیا ہے، وہ بھی کر رہے ہیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سر اللہ پاک آپ کے اس نیک عمل میں آپ کی مدد فرمائے. سر مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے ویسے ماشاءاللہ سے اور بھائی بھی ہیں، کزنز بھی ہیں سب، اور جس طرح سے آپ کے دادا جان کا ایک سسٹم تھا سماجی، آپ کے اندر ڈیرے داری کا شوق کیسے ڈیولپ ہوا اور کب ڈیولپ ہوا؟ میں ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دیتا ہوں. میں امریکہ میں گیا تھا 88 میں، تو پری صاحب 91-92 میں بہت لوگ ادھر امریکہ گئے، یہ ویزے جنٹ بھیجتے تھے نا. تو میرے ڈیرے پہ تقریباً 12-13 بندے ہوتے تھے جو میرا اصول تھا جو کام نہیں کرتا اس سے خرچہ نہیں لینا، بلکہ میں الٹا ان کو سیٹوں کے لیے بھی پیسے دیتا.
सही सही। तो एक दिन एक मेरा दोस्त मुझे ना रात को मैं टैक्सी चलाता था, तो दिन को आके उनके साथ उनकी मदद करने, किसी को काम पे ले जाना, काम के लिए ले जाना, किसी के कागज़ बनवाने, कुछ इस तरह। एक दोस्त था मेरा सरगोदे का मलक, वो मुझे एक दिन बाहर बुला के कहता मुझे एक बात बताओ। मैंने क्या? कहते यार तुम रात को टैक्सी चलाते हो, दिन को इनके साथ जाके इनके कागज़ बनवाते हो, लाइसेंस बनवाते हो, इनको काम पे लगाते हो, नींद तुम्हारी पूरी नहीं होती, खर्चा तुम किसी से नहीं लेते, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? मैं हंस पड़ा। कहता क्या हंसते हो? मैं कहा यार ये मुझे भी नहीं पता कि मेरी प्रॉब्लम क्या है। सही सही। मैं जब बच्चा था तो मैं देखा है कि हमारे डेरे पे लोग आते हैं, मैं बच्चा था उस वक्त, मैं उनको जो उस वक्त सादे ज़माने थे, 12 बजे तक हम लस्सी ला के देते थे मिट्टी करके, 12 बजे जो खाना पड़ा होता था, मिसाल होना यानी दाल सालन, वो उनको देते थे, जो भी अवेलेबल होता था। तो 12 बजे के बाद जो हमारा मेहमान आता था हम उसको दूध देते थे। उस वक्त से लेके ये ज़हन में है कि खिदमत करनी है। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो इसलिए मुझे खिदमत ये खून में हमारे में कोई है जी, वैसे तो कोई बात नहीं है। माशाल्लाह माशाल्लाह, सही बात है। इसलिए हम वही प्रैक्टिस कर रहे हैं जी शुरू से, नस्ल दर नस्ल। तो अल्लाह ताला हमें अच्छे इसका अजर दे। या हम बंदों से अजर नहीं हम मांगते, सिर्फ हम अल्लाह को राज़ी करने के लिए। माशाल्लाह। और मेरे ख़ानदान में अल्हम्दुलिल्लाह एक ये बताना तो नहीं चाहिए, लेकिन पता नहीं क्यों मैं बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे बुजुर्ग मुझे बताते हैं कि हमारे ख़ानदान में एक बंदा जो है लाजमी तजद्दुदार होता है। माशाल्लाह। जिसमें आज तक चला आ रहा है। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे परदादा से लेकर दादा से, बाप से, मेरे से, यानी तजद्दुदार है हमारी फैमिली का। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। दूसरे भी करते ही हैं, लेकिन जो एक है उसका ये अमल है कि वो लाजमी तजद्दुदार। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह सब में इत्तेफाक भी है, चल रही है ज़िंदगी रमादान। और ये मंशूर है कि जी गांव के कोई शख्स, मुझे लोग पूछते हैं कि तुम इलेक्शन लड़ोगे? मैं कहा नहीं, मेरा कोई इरादा नहीं है इलेक्शन लड़ने का, ना कोई। वैसे हाँ, कमर ज़मान कहरा एक अच्छा लीडर है, मैं अच्छे आदमी की कदर करता हूँ, अच्छा स्पोकमैन है, उसमें गेट्स हैं, एक लीडर वाली क्वालिटीज़ हैं, तो मैं उसका फ़ैन हूँ, उसके साथ होता हूँ, जो डिस्कस भी होती है काफ़ी। जो सब आपने जब उनकी कंपेन किया कमर ज़मान कायरा साहब की, और इस कंपेन के ड्यूरेशन में आपने जो भी वादे किए हैं अपनी आवाम के साथ, ऑब्वियसली आवाम के पास जब एक लीडर आता है तो आवाम चाहती है कि हम अपने लीडर के साथ डिमांड्स करें कि हमें ये चाहिए इलाके की फैसिलिटेशन के लिए। तो आपने कौन कौन सी डिमांड्स जो है उनकी फुलफिलमेंट की है? मैं तो उस वक्त अमेरिका में था, ये मेरा कज़न है साम चौधरी, इसमें काफ़ी जी इधर कोई बिजली के पोल, जो ज़रूरत जो डिमांड होती थी, बिजली के पोल, एक ये रास्ता इन्होंने नया बनाया है, यानी उन्होंने ये सुई गैस के पाइप जो हैं हमारे गांव में मछियाना में सब कमर ज़मान कायरा साहब से हमने करवाए थे। उन्होंने हमारे इलाके में तो उन्होंने बहुत काम किया जी, ही वाज सो एक्टिव पर्सन। माशाल्लाह से, यस ऑफ कोर्स, व्हाई नॉट। अच्छा सर, मुझे ये बताइए कि लीडर की जिस तरह से आपने डेफिनेशन किया और बताया कि लीडर इज़ अ परफेक्ट लीडर, आप उनको लीडर किस महीने में मानते हैं और किस तरह समझते हैं कि ही इज़ अ लीडर? वो लीडर जी जनाब, एक तो ये है कि वो फिल बुद्धि, यानी कोई उनके पास एबिलिटी है कि आंसर बड़े कूल माइंड से देते हैं और बड़ा परफेक्ट देते हैं, इन टाइम देते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो उनका विजन जो है वो बहुत आगे है कि मुल्क की बेहतरी के लिए, मुल्क की डेवलपमेंट के लिए, इसलिए मैं उनको लीडर मानता हूँ। माशाल्लाह से। सर, अगर मौजूदा सिचुएशन पर बात की जाए और मौजूदा सियासी निज़ाम पर बात की जाए और आपसे ये बात की जाए कि आप माशाल्लाह से ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हैं, नेशनैलिटी होल्डर भी हैं आप बाहर के, तो आप मुझे ये बताइए कि आपकी क्या राय है कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं हमारे, वो कैसे आदमी हैं और मुल्क किस साइड पर चल रहा है? प्राइम मिनिस्टर साहब अच्छे आदमी हैं जी, अल्लाह उनको तौफीक दे के मुल्क को अच्छी डायरेक्शन पे ले जाएं, लेकिन उनको मेरा नहीं ख्याल कि वो 2-3 साल में इतना उन्होंने कोई एक्टिविटी बताई नहीं है कि जो मुल्क को अच्छी डायरेक्शन पे ले जाएं। कोशिश कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल में उनकी इतनी एबिलिटी नहीं है कि वो, पहली बात तो उन्होंने गलती ये की थी कि जो सारे महाज एक ही दफ़ा खोल दिए, यानी उसको भी पकड़ लो, उसको भी पकड़ लो, उसको भी पकड़ लो, ब्यूरोक्रेट हैं, ये करना है, एक एक करके करते शायद कामयाब हो जाए, लेकिन अब मुश्किल है जी उनका कामयाबी का। सही। सर, इंसान की ज़िंदगी की कुछ अचीवमेंट होती हैं और कुछ अचीवमेंट ऐसी होती हैं जो प्राउडेस्ट अचीवमेंट होती हैं। आपकी लाइफ में आपकी प्राउडेस्ट अचीवमेंट कौन सी है?
میری پراؤڈسٹ اچیومنٹ یہی ہے کہ جی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کرم کیا ہے. میری فیملی کے کافی لوگ امریکہ سیٹل ہو گئے ہیں ماشاءاللہ, تو وہ سپورٹ کرتے ہیں. باقی پراؤڈسٹ یہ کہ جو لوگوں کے لیے کام کرنا ہے یہی سب سے بڑی بات ہے ماشاءاللہ. میں اس کو بہت اچھا سمجھتا ہوں جی, لوگوں کی خدمت کرنا ہے. ادھر آیا ہوں ابھی کر رہا ہوں جتنا جو ہے یہی. صحیح سر, سماجی خدمات پر اگر بات کی جائے تو آپ کے خاندان کی کچھ سماجی خدمات ایسی, جیسے آپ آف دی ریکارڈ ہمیں بتا رہے تھے کہ آپ کے جو چچا ہیں, سوری آپ کے جو فادر ان لا ہیں, انہوں نے روڈز بھی بنوائے اور اس طرح سے, تو ان کی خدمات ہمارے ساتھ ڈسکس کیجیے. جی جب میں 6ٹھی کلاس میں پڑھتا تھا تو اس گاؤں, ہمارے گاؤں میں کوئی رستہ نہیں ہوتا تھا. بارش ہو جائے 7 دن ہمارا مہمان نہیں جا سکتا تھا. صحیح. تو میرے چچا جب پہلی دفعہ الیکٹ ہوئے تو انہوں نے وہ کنیا والا روڈ بنوایا جو بہت ہی بڑا کام تھا. پھر انہوں نے یہ لنک روڈ ادھر بنایا, ہاسپٹل انہوں نے یہ بنوایا لوگوں کے لیے. پھر یعنی انہوں نے بہت کام کیے ہیں اس علاقے کے لیے, ناٹ اونلی صرف ناگریاں والا بلکہ علاقے کے لیے انہوں نے بہت سارے کام کیے ہیں. اسکول بنوائے ہیں, روڈیں بنوائی ہیں, ہاسپٹل بنوائے ہیں. تو ہی واز سو سچ اے نائس پرسن, ہانیسٹ پرسن, اینڈ ڈیولپمنٹ واسطے انہوں نے بہت کام کیا ماشاءاللہ سے. سر مرکز کے چیئرمین کی حیثیت سے انہوں نے اپنے علاقے میں کون کون سا ورک کیا؟ مرکز کی حیثیت سے جی انہوں نے یہ جس مرکز کے چیئرمین تھے اس وقت بھی انہوں نے بہت کام کیا ہے جی. یہ یعنی ہاسپٹلز وغیرہ, یہ کنجا کو بہت ترقی دی ہے جی, آگے پیچھے بہت کام کیا. مطلب کنجا جو ایک مطلب تب بیکورڈ سمجھا جاتا تھا, لیکن اب ماشاءاللہ سے ایک بہت آگے ہاسپٹل بھی بن گیا, سب کچھ بن گیا. صحیح. سر آپ کے ساتھ جو بھی یوتھ شامل ہے, آپ نے ان کو کس طرح سے موٹیویٹ کیا, اور آپ کی موٹیویشن جو لوگوں کے لیے تھی وہ کتنی ڈیفیکلٹی تھی, اور کس طرح سے آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ یہ مشکلات تو جو بھی کام شروع کریں جی, نیگیٹو سوچ والے بھی ہوتے ہیں, پازیٹیو والے بھی ہوتے ہیں, لیکن میں نے ان کو کہا بھائی آپ نے صرف ایک گول رکھنا ہے, ٹارگٹ رکھنا ہے کہ ہم نے جو بھی ہمیں کچھ کہے ہم نے خدمت کرنی ہے, اللہ کو راضی کرنا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمارا اپنا کوئی مقصد نہیں ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو بڑا شو آف کرنا ہے, لیکن صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں گے تو آپ کے کامیاب ہوں گے. تو الحمدللہ لڑکے جو ہیں وہ کر رہے ہیں, کامیاب بھی. سر لاسٹ میں میرا یہ سوال ہے آپ کے ساتھ کہ آپ اپنے علاقے کی یوتھ کے نام کیا میسج کنوے کریں گے؟ جی میں ان کو یہ کہوں گا کہ آپ ہماری قوم کا سرمایہ ہیں یوتھ, اور آپ کو ہانیسٹ ہو کے اپنی قوم کی خدمت کرنی چاہیے. جو آپ سمجھتے ہیں کوئی ضرورت مند ہے اس کی ضرورت پوری کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور سب سے مین چیز ہے کہ آپ کو سب کو مل کے کام کرنا چاہیے, اتفاق پیدا کرنا چاہیے, اور اویئرنیس دینی ہے کہ ہم نے اس ملک میں رہنا کیسے ہے. کیونکہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے ایسے لگنے لگا جب پڑوسی کے حق کی بات آئی, یعنی بتایا اللہ نے, مجھے ایسے لگنے لگا پڑوسی کو میرا حصے دار بنا دیں گے. تو جب پڑوسی کا اتنا قدر ہے تو ہم آپس میں کیوں نہیں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے جل کے رہ سکتے, کیوں نہیں ہم وہ وہی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے اس کے مطابق اگر ہم رہیں تو ہم کامیاب ہیں, ہم ناکام ہو ہی نہیں سکتے. یہ ہے میرے یوتھ کو یہ پیغام ہے کہ سب مل کے, اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پڑوسی کا حق ہے اس کا حق ادا کریں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تھینک یو سو مچ سر. جی تو ناظرین, یہ تھی چودھری ظفر اقبال صاحب کی گفتگو, اور بہت اچھے سے انہوں نے الیبوریٹ کیا کہ میں سمجھتی ہوں کہ کسی بھی انسان کا کسی سے انسپائر ہو جانا, اور کسی ایسے ورک سے انسپائر ہو جانا جو خدمت خلق سے ریلیٹڈ ہو, ہیومینٹی سے ریلیٹڈ ہو, اور جس طرح سے آپ جمعہ کی نماز کے لیے مسجد میں گئے اور عوام کی ایک اپیل پر آپ کے دل میں یہ خیال آیا کہ میں ایسا کچھ کروں جو علاقے میں تبدیلی کی وجہ بنے, اور آپ نے اپنی ایک ٹیم تحلیق کی جس کی مدد کے ساتھ انہوں نے پورے علاقے میں جہاں جہاں اپنے گاؤں میں ضرورت تھی وہاں فنڈنگ بھی کروائی اور کام بھی کروائے, اور ایکٹیویشن کے ساتھ ورک کیا. میں سلوٹ پیش کرتی ہوں جو سب آپ کے اس ورک کو, کیونکہ کوئی بھی انسان جب انسانیت کی خدمت کرتا ہے تو یہ سب سے بڑا نصب العین ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے جو بات کی کہ ہمیں اسوائے حسنہ پر چلنے کی ہمیں ضرورت ہے, تو obviously ہمیں ضرورت ہے, کیونکہ ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جو رحمت للعالمین ہیں اور جو پوری کائنات کے لیے رحمت ہیں. چلو میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں, تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ. گوندل گروپ آف انڈسٹریز, کنکریٹ کی دنیا میں جانا پہچانا نام. گوندل کنکریٹ کی کوالٹی اور پائیداری میں بے مثال ہونے کی وجہ سے پورے پاکستان میں تیزی سے پھیلتا ہوا منظم نیٹ ورک اپنی مثال آپ ہے. گوندل گروپ آف انڈسٹریز ٹیکنالوجی میں لائے کمال کی جدت, اسی لیے گوندل گروپ آف انڈسٹریز پریزنٹ 21st سینچری پروڈکٹس. گوندل یو پی وی سی کی نالی دار چھتیں اور دیواریں,
इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के एन मुताबिक प्री इंजीनियर्ड बिल्डिंग स्टेट ऑफ द आर्ट प्लांट्स पर तैयार करता। यूपीवीसी शीट आपको दे हर मौसम में मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और सुकून, जंग, शोर, इलेक्ट्रिक करंट और आग से मुकम्मल महफूज, लीकेज से महफूज जोड़ और वाटर प्रूफ स्क्रूज के साथ, ओस के कतरों और हर किस्म के केमिकल से महफूज, सूरज की शुआओं और दीगर केमिकल से आपकी दीवारें और छतें रहें मुकम्मल महफूज। गोंदल यूपीवीसी की नालीदार छतें और दीवारें दें बगैर बिजली के मुकम्मल रोशनी और टर्बो वेंटिलेटर की बदौलत बगैर बिजली के पंखे जैसी हवा। दीदा जेब रंगों में इंतहाई मुनासिब कीमत पर दस्तयाब, 25 साल वारंटी और बाद अज़ां 50 दफा रिसाइकलेबल। गोंदल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज की यूपीवीसी नालीदार छतें और दीवारें।